अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। हम पढ़ रहे हैं मरसिया अनीस जब कता की मसाफत शब आफताब ने, बड़ा मशहूर मरसिया है और इसके 3 बंद हमने पढ़ लिए हैं। आज चौथा बंद पढ़ना है और इब्तदाई अशार हैं, चेरा के अशार हैं, तमहीदिया अशार पढ़ रहे हैं हम कि चौथा बंद उसका आगाज़ करते हैं और मैं पढ़ता हूँ कि ये सुन के बिस्तरों से उठे वो खुदा शनास, ये सुन के बिस्तरों से उठे वो खुदा शनास, एक ने ज़ेब जिस्म किया फ़ाखरा लबास, शाने महासुनू में किए सब ने बेहरास, बांधे अमामे आए अमामे ज़मा के पास, रंगी अबाएँ दोष पर कमरें कसे हुए, रंगी अबाएँ दोष पे कमरें कसे हुए, मुश्को ज़बाद व इत्र में कपड़े बसे हुए। देखिए क्या अनीस नक्शा खींच रहे हैं कि वो मुजाहिद, वो जवानान किस तरीके से तैयार हो रहे हैं और क्या लिबास उन्होंने पहना है, क्या उनकी हालत है, वो पूरा नक्शा जो है तस्वीर आंखों के सामने अनीस बना देते हैं। बिस्तरों से उठे, हालांकि आप एक देख सकते हैं कि सहरा में बिस्तर कहाँ हुए होंगे, खैमे, या कोई ऐसी भी नहीं है कि वहाँ कोई सर्दी की इतनी शदीद लहर होती है, लेकिन अब उठना या उन नौजवानों का वहाँ से उठना बताना था तो खुदा शनास, खुदा को पहचानने वाले, शनास जानने वाले, और एक ने ज़ेब जिस्म किया फ़ाखरा, फ़ाखरा यानी नहायत कीमती और आला किस्म का लिबास आपने जिस्म पर पहना और तैयार हुए, शाने महासुनू में किए सब ने बेहरास, और ये सब करते हुए जब वो आगे बढ़े तो उन्होंने शाने महासुनू में किए सब ने बेहरास, बेहरास हो गए, बेखौफ हो गए, कोई डर नहीं था, और आपने शाने जो कांधों पर अपना कोई डर नहीं था, बल्कि उन्होंने अपने महासनों से उनको खूबसूरत किया। महासन हुआ हुस्न की जमा, यानी अपना हुस्न उन्होंने निखारा, अपनी जुल्फ़ें निखारी, अपने चेहरे को अच्छी तरीके से तरोताज़ा किया, बांधे अमामे आए अमामे ज़मा के पास, और फिर सर पे अमामे बांधे, सर पर पगड़ियाँ बांधी और बांध कर अमामे ज़मा यानी हज़रत इमाम हुसैन के पास आए जो कि ज़माने के इमाम हैं। रंगी अबाएँ दोष पर कमरें कसे हुए, और उनकी अबाएँ यानी उनके कपड़े, उनके लिबास कैसे थे, रंगीन थे, और कमरें अपनी कसे हुए थे, अपने कमरों पर हथियार बांधे हुए थे और डटने के लिए तैयार थी जंग में। मुश्को ज़बाद, मुश्क यानी खुशबू, ज़बाद भी एक नहायत खूबसूरत और आला किस्म का एक खुशबू होती है जो कि कपड़ों पर लगाया जाता था। मुश्को ज़बाद व अत्र में कपड़े बसे हुए, तो जंग के लिए तैयार हुए हैं, लेकिन उनके जो लिबास हैं, उनके कपड़े हैं, वो मुश्क, अतर, खुशबू से जो हैं रचे बसे हुए हैं, और इस तरीके से वो हज़रत इमाम हुसैन के पास पहुँचे हैं। अगर वो मायूस होकर आते, यानी इसका ये होता कि उन्हें ऐसा दिखाया जाए कि मायूस उदास होकर वो इमाम ज़मा यानी हज़रत इमाम अलैहिस्सलाम के पास पहुँचे, तो कुछ और कैफियत होती। लेकिन अनीस का ये हंसा है और अनीस का ये कमाल है कि जिस तरीके से एक मुजाहिद, एक बहादुर, एक हक़ पे लड़ने वाला हो सकता है, क्योंकि उसके चेहरे पे कोई परेशानी नहीं होगी, वो बहादुर होगा और वो जो काम करने जा रहा है उसमें उसको मुसरत होगी, तो वो वाली चीज़ अनीस ये बताने में कामयाब होते हैं और हमारे आंखों के सामने एक तस्वीर आ जाती है। अब देखिए कि अगला बंद, 5वां बंद, सूखे लबों पे हमदे इलाही रुखों पे नूर। सुनिए, पहले मैं पढ़ता हूँ। सूखे लबों पे हमदे इलाही रुखों पे नूर, खौफो खरास और रंजो कुदूरत दिलों से दूर, फयाज हक शनास अलल अज़्म जी शहूर, खुश फिक्र बज़ला संजो हुनर परवरो कयूर, कानों को हुस्न सोत से खिज बरमला मिले,
باتوں میں وہ نمک کہ دلوں کو مزہ ملے، باتوں میں وہ نمک کہ دلوں کو مزہ ملے۔ اب دیکھیے، سوکھے لبوں پہلے شعر کے پہلے مصرے میں، سوکھے لبوں پہ حمد الہی رخوں پہ نور۔ لب تو سوکھے تھے، صحرا تھا، پانی بند تھا، اور اتنا سا اشارہ کر کے فصاحت اور بلاغت کی کمال مثال تھی انیس کے ہاں، کہ یہ ذکر نہیں کر رہے ہیں بند میں کہ ان کے رخوں وہ پیاسے تھے یا پیاس کی شدت سے ہونٹ سوکھے ہوئے تھے، بس تھوڑا سا ہلکا سا یہ اشارہ کر کے پورا منظر آ جاتا ہے کہ وہ ان کے ہونٹ کیوں سوکھے تھے، خشک کیوں تھے، اور ان سوکھے ہونٹوں پر بھی خدا کا حمد، خدا کی تعریف بیان ہو رہی تھی، خدا کا ذکر ہو رہا تھا، اور رخوں یعنی چہرے پر نور تھا۔ حالانکہ جب انسان کو شدت سے پیاس لگتی ہے تو چہرے کا نور اڑ جاتا ہے، لیکن جو جام شہادت لینے کے لیے جا رہا ہے تو اس کے رخوں پہ نور تھا۔ اور پھر حضرت امام حسین اور ان کی رفقا کی ایک الگ بات ہے۔ خوف و ہراس، کوئی خوف و ہراس نہیں تھا، کوئی ڈر نہیں تھا، کوئی رنج نہیں تھا، کوئی کدورت یعنی کوئی نفرت کسی کے لیے دل میں نہیں تھی، سب دلوں سے دور۔ اگر کسی کے ساتھ تھوڑی سی بھی رنجش تھی تو وہ دل میں نہیں رکھی تھی، سب صاف کر دی تھی۔ فیاض، حق شناس یعنی حق کو پہچاننے والے، فیاض جن سے فیض مل سکتا ہو، جن سے فائدہ مل سکتا ہو، العزم ذی شعور کہ عزم والے، ارادے والے، مضبوط، اور ذی شعور والے، سمجھنے والے، خوش و فکر و بذلہ سنج، خوش فکر، ان کی جو فکر، ان کی سوچ وہ بھی خوشی والی، مسرت والی، بذلہ سنج حاضر جواب، اعلیٰ بات کرنے والے، وہ ہنر و پرور و غیور، ہنر والے یعنی ان کے پاس اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی صلاحیتیں تھیں، اور غیور غیرت والے۔ دیکھیے ایک ہی مصرے میں کتنی صفات بیان کر دی ہیں کہ وہ کیسے کیسے نوجوان وہاں پر تھے۔ اور قانون کو حسن صوت یعنی حسن صوت یعنی آواز کے حسن سے قانون کو خز برملا ملے، کہ خز یعنی مزہ ملے، ذائقہ ملے، برملا یعنی کھلم کھلا ملے، خوب ملے۔ جب وہ بات کریں تو قانون کو مزہ آئے، لطف آئے، باتوں میں وہ نمک کہ دلوں کو مزہ ملے، کہ جب وہ بات کریں تو ان کی باتوں سے ایسے لگے کہ جیسے نمک ہو، یعنی جیسے نمک والی چیز انسان کھاتا ہے تو اس کا سواد بڑھتا ہی چلا جاتا ہے، کہ ایسی بات کرے کہ دلوں کو مزہ آ جائے۔ یعنی جنگ کی کیفیت میں، صحرا میں دشمن نے پانی بند کیا ہوا ہے، جنگ کا سامنا ہے، ساتھ میں بچے ہیں، خواتین ہیں، لیکن ان نوجوان تب بھی اتنی اچھی بات کرتے ہیں، اتنی پائیدار بات کرتے ہیں، تب بھی ان کی غیرت کا تقاضا جوں کا توں رہتا ہے، تب بھی ان کے ارادے پہ کوئی کمی نہیں آتی ہے، اور ان کے دلوں میں کسی کے لیے کوئی نفرت نہیں ہے۔ تو اسی لیے جو باتیں کرتے ہیں تو ان سے مزہ آتا ہے۔ تو دوستو یہ تھے 2 اور بند، یعنی بند نمبر 4 اور 5، 50 بند پڑھنے کا ہمارا ٹارگٹ ہے۔ آپ بھی پڑھیے، اپنے کمنٹس سے مجھے بتائیے، اور یقیناً جن دوستوں تک کو ضرورت ہے اس کی، آپ ان میں شیئر بھی کریے، اپنا حصہ ڈالیے، اس سے حوصلہ بڑھے گا تو مزید انشاءاللہ اس پہ کام کریں گے۔